हाय एवरीवन, अस्सलामु अलैकुम। इस वीडियो में 11 सितंबर 2024 के डॉन एडिटोरियल का पहला टॉपिक जिसका टाइटल डार्क टर्न है पढ़ेंगे। डार्क का मतलब तारीकी, अंधेरा होता है और एक डार्क का मतलब इवल, बुराई, बदशगुनी होता है। टर्न का मतलब मुड़ना या तब्दीली। डार्क टर्न, बदशगुन तब्दीली। और ये किसके तनाज़र में है? ये सियासी तनाज़र में है कि सियासी तनाज़र में एक बदशगुन तब्दीली है। उसी के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं कि वो क्या बदशगुन तब्दीली है। रिसेंट डेवलपमेंट्स, हालिया पेश रफ्तें। आगे कॉमा और एडिशनल इंफॉर्मेशन दी गई है। सीमिंगली ऑर्केस्ट्रेटेड बाय सर्टन पावरफुल क्वार्टर्स, बज़ाहिर जिनकी मखसूस ताकतवर अशखास की तरफ से मनसूबाबंदी की गई है। ऑर्केस्ट्रेट का मतलब होता है मनसूबाबंदी करना, साजिश करना, और इसके लिए दूसरा वर्ड होता है स्टेज मैनेज। क्वार्टर के कई मतलब हैं, लेकिन जब क्वार्टर्स प्लूरल होता है तो इससे मुराद ग्रोह भी होता है और शख्स भी होता है। एडिशनल इंफॉर्मेशन के ख़त्म होने के बाद भी कॉमा है, तो जो इसको सेपरेट कर रहा है, और ये बेसिकली फ्रेज़ है, क्योंकि फ्रेज़ का काम ही किसी शख्स या चीज़ के बारे में डिटेल्स देना होता है, तफसीलात बताना होता है। अब हमारा सेंटेंस कुछ इस तरह से है। रिसेंट डेवलपमेंट्स हैव डेमोन्स्ट्रेटेड, हालिया पेश रफ्तों ने मुज़ाहरा किया, दिखाया। डेमोन्स्ट्रेट का मतलब होता है मुज़ाहरा करना, दिखाना, और इसके लिए दूसरा वर्ड है डिस्प्ले। क्या दिखाया है? अ डिस्टर्बिंग लैक ऑफ रिगार्ड, एहतराम से खाली एक खलल। किसके लिए? फॉर बोथ पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स एज वेल एज पार्लियामेंट, दोनों अवामी नुमाइंदों के लिए भी और पार्लिमान के लिए भी। हालिया पेश रफ्तों ने, बज़ाहिर जिनकी मखसूस ताकतवर अशखास ने मनसूबाबंदी की है, उन्होंने मुज़ाहरा किया है एहतराम से खाली एक खलल का, दोनों अवामी नुमाइंदों के लिए भी और पार्लिमान के लिए भी। एज अ रिज़ल्ट, जिसके नतीजे में, देयर इज़ नो रीनोड कंसर्न ऑन बोथ साइड्स ऑफ द पोलिटिकल डिवाइड, कि अब सियासी तकसीम के दोनों अतराफ में दोबारा से तशवीश पैदा हो जाती है। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट पैसिव वॉइस टेंस है। रीनू का मतलब होता है दोबारा से शुरू होना, और इसके लिए दूसरा वर्ड इस्तेमाल किया जाता है रिज्यूम। दैट द हिस्टोरिक डिसइक्विलिब्रियम इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्टेट पावर, रियासती इक़्तिदार की तकसीम में तारीखी अदम तवाज़न। डिसइक्विलिब्रियम अदम तवाज़न को कहते हैं। मे बी बिकमिंग इंक्रीजिंगली मोर प्रोनाउंस्ड, शायद बिल्कुल वाज़ेह होता जा रहा है। इंक्रीजिंगली एडवर्ब है और इसका मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा। प्रोनाउंस्ड पास्ट पार्टिसिपल है और बतौर एडजेक्टिव इस्तेमाल हुआ है और इसका मतलब है बिल्कुल वाज़ेह। इसके लिए आप दूसरा वर्ड इस्तेमाल करेंगे डेफिनेट। जिसके नतीजे में सियासी तकसीम के दोनों अतराफ में अब दोबारा से खदशा पैदा होता है कि सियासी इक़्तिदार की तकसीम में तारीखी अदम तवाज़न के शायद ज़्यादा से ज़्यादा वाज़ेह होता जा रहा है। दोज मेकिंग द डिसीजन, वो जो फैसले कर रहे हैं। ये रिड्यूस्ड रिलेटिव क्लास सेंटेंस है। असल में सेंटेंस है दोज हु आर मेकिंग द डिसीजंस, वो जो फैसले कर रहे हैं। लेकिन अब हम यहाँ पे रिलेटिव क्लास को रिड्यूस कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। दोज हु आर मेकिंग द डिसीजंस, हु आर मेकिंग रिलेटिव क्लास है, जिसमें से हु आर को हटा देते हैं तो सेंटेंस बनेगा दोज मेकिंग द डिसीजंस, वो जो फैसले कर रहे हैं। शुड नॉट ओवरलुक द लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशंस ऑफ देयर एक्शंस, अपनी कार्रवाइयों के देरपा मुज़म्मरात से चश्म पोशी ना करें। ओवरलुक का मतलब होता है चश्म पोशी करना, नज़रअंदाज कर देना। इसके लिए आप एक इडियम इस्तेमाल करेंगे, टर्न अ ब्लाइंड आई टू समथिंग। एम्प्लीकेशंस का मतलब मुज़म्मरात, नताइज। वो जो फैसले कर रहे हैं अपनी कार्रवाइयों के देरपा मुज़म्मरात से चश्म पोशी ना करें। द प्रेसिडेंट्स बीइंग सेट, जो रिवायत कायम की जा रही हैं। ये एक और रिड्यूस्ड रिलेटिव क्लास है, तो असल में सेंटेंस है द प्रेसिडेंट्स दैट आर बीइंग सेट, रिवायात जो कायम की जा रही हैं। ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस पैसिव वॉइस टेंस है। इसमें रिलेटिव क्लास दैट आर बीइंग सेट है और इसमें से हम दैट आर को हटा देते हैं तो ये रिड्यूस्ड रिलेटिव क्लास सेंटेंस बन जाएगा, जो कुछ इस तरह से होगा
the precedents being set. रिवायात जो कायम की जा रही हैं are likely to have lasting effects. शायद उनके देर पा असरात हैं. Particularly on the nation's youth, खसूसन कौम के नौजवानों पर, and will help perpetuate economic and social instability, और इक्तसादी समाजी अदम इस्तेहकाम को जारी रखने में मदद करेंगे. परपेचुएट का मतलब होता है किसी काम को जारी रखने में सबब बनना. वेल बियॉन्ड द करंट पॉलिटिकल साइकिल, जो कि मौजूदा सियासी साइकिल से कहीं दूर होगा. यानी जो अब अदम इस्तेहकाम है वो इससे भी ज़्यादा दूर, मतलब बढ़कर होगा. जो रिवायात कायम की जा रही हैं उनके शायद देर पा असरात होंगे खसूसन कौम के नौजवानों पर, और ये इक्तसादी समाजी अदम इस्तेहकाम को जारी रखने में मदद करेंगी, जो कि मौजूदा सियासी साइकिल से भी ज़्यादा दूर होगा. हिस्टोरिकली स्पीकिंग, तारीखी लिहाज से बात करें, ये फ्रेज़ है अटेम्प्ट्स टू साइलेंस पॉलिटिकल डिसिडेंट्स, सियासी मुखालिफिन या नाकदीन को खामोश कराने की जो कावशें हैं. कैसे? थ्रू कोवर्जन एंड फोर्स, जबरन और कुव्वत के ज़रिए. हैव नेवर वर्कड एज इंटेंडेड, हस्ब मंशा कभी कामयाब नहीं हुई. इंटेंड का मतलब होता है सोचना, मतलब होना, और इसके लिए दूसरा वर्ड इस्तेमाल होता है मीन. अब हम पूरे सेंटेंस का बामुहावरा तर्जमा करते हैं. तारीखी लिहाज से बात करें तो सियासी मुखालफिन को खामोश कराने की जो कावशें की जाती हैं जबर और कुव्वत के बलबोते पर, कभी भी हस्ब मंशा कामयाब नहीं हुई. इंडीड मोस्ट हैव यील्डेड डिजास्ट्रस रिजल्ट्स, असल में अक्सर ने तबाहकुन नताइज पैदा किए हैं. यील्ड का मतलब होता है पैदा करना, डिजास्ट्रस का मतलब है तबाहकुन, और इसके लिए आप दूसरे वर्ड्स लगा सकते हैं कैटास्ट्रोफिक, devastating, especially when evaluated from the perspective of national unity, खसूसन जब कौमी इत्तेहाद के नुक्ता नज़र से इसको जांचा जाए या इसकी कीमत लगाई जाए. evaluate का मतलब कीमत लगाना या किसी की कदर जानना. पर्सपेक्टिव का मतलब होता है नुक्ता नज़र या के लिहाज से, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड बोलेंगे व्यू पॉइंट और पॉइंट ऑफ व्यू. अब हम इस पूरे सेंटेंस की ट्रांसलेशन करते हैं. असल में अक्सर ने तबाहकुन नताइज पैदा किए हैं, खसूसन जब कौमी इत्तेहाद के लिहाज से उन्हें देखा जाए. इंस्टेड ऑफ हीडिंग दिस लेसन, इस सबक की तरफ तवज्जो देने की बजाय. हीड का मतलब होता है तवज्जो देना, पे अटेंशन. आवर इंस्टीट्यूशन सीम इंटेंट ऑन मेकिंग मैटर्स वर्स, हमारे इदारों का इरादा लगता है मामलात बदतर करने का. इंटेंट का मतलब इरादा, मंशा, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड लगाएंगे इंटेंशन. वर्स एडजेक्टिव है और ये कंपैरेटिव डिग्री है. बैड, वर्स, वर्स्ट. पूरे सेंटेंस की ट्रांसलेशन है इस सबक की तरफ तवज्जो देने की बजाय लगता है कि हमारे इदारों का मंशा या मकसद मामलात को बदतर करना है. द नेशन सीम्स टू बी इन डेंजरस टेरिटरी, लगता है कि कौम खतरनाक इलाके में है. टेरिटरी का मतलब इलाका. एंड इट इज़ अप टू द पॉलिटिकल लीडरशिप, ये सियासी क़यादत पर मुनहसर है. वो क्या करे? टू स्टीयर इट टूवर्ड्स कामर वाटर्स, वो इसका रुख ठहरे पानियों की तरफ करे. स्टीयर का मतलब गाड़ी का रुख कंट्रोल करना. कामर वाटर्स का लिटरली मीनिंग ठहरे पानी है, लेकिन अगर आप इसको फिगुरेटिव लेंगे तो फिर इसका मतलब है अमन, पीस. पूरा सेंटेंस देखते हैं. लगता है कि कौम खतरनाक इलाके में दाखिल हो चुकी है और अब सियासी क़यादत पर मुनहसर है कि वो इसे अमन की तरफ लेकर जाए. इट शुड वरी एवरी सिविलियन लीडर, ये हर सिविलियन रहनुमा को परेशान करेगी. हाउ द स्कोप ऑफ पॉलिटिकल वायलेंस एंड विक्टिमाइजेशन सीम्स टू बी ग्रोइंग ब्रॉडर, कैसे सियासी तशद्दुद और जुल्म का मकसद लगता है वसी हो रहा है. कंप्लीट सेंटेंस. ये बात हर सिविलियन लीडर को परेशान करती है कि सियासी तशद्दुद और जुल्म का मकसद किस तरह से लगता है वसी हो रहा है. What transpired in इस्लामाबाद over the weekend, वीकेंड पर इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ. And after should give at least the old guard within the most established political party some pass,
اور اس کے بعد انتہائی منظم سیاسی پارٹیوں میں سے کم از کم قدامت پسندوں نے کچھ وقفہ دیا۔ دی اولڈ گارڈ کا مطلب ہے قدامت پسند۔ فرسٹ، the city's administrative authorities were given carte blanche. پہلے شہر کے انتظامی حکام کو مکمل آزادی دی گئی۔ کارٹ بلنچ کا مطلب مکمل آزادی، کس لیے؟ ٹو پریونٹ اینڈ ڈسرپٹ a routine political gathering، ایک روٹین کے سیاسی گٹھ کو روکنے اور اس میں خلل ڈالنے کے لیے۔ ڈسرپٹ کا مطلب ہوتا ہے خلل ڈالنا۔ That would not have posed any imminent threat to the government، کہ وہ حکومت کو قریب کوئی خطرہ پیدا نہ کرتا تھا۔ پوز تھریٹ، یہ ایک کالوکیشن ہے۔ پوز کا مطلب ہوتا ہے پیدا کرنا، ایمیننٹ کا مطلب ہے جلد، قریب، سون۔ If it were simply allowed to proceed unhindered، اگر وہ صرف اسے بنا رکاوٹ جانے دیتی۔ unhindered ایڈجیکٹو ہے، بنا رکاوٹ کے۔ پہلے شہر کے انتظامی حکام کو مکمل آزادی دے دی تاکہ وہ روٹین کی سیاسی گیدرنگ کو روک سکیں اور اس میں خلل ڈال سکیں۔ اگر حکومت اس کو بنا روک ٹوک کے بڑھنے دیتی، جانے دیتی، تو حکومت کے لیے وہ کوئی قریب خطرہ نہ پیدا کر پاتا۔ Then the police were pushed into confrontation، پھر ایک محاذ آرائی میں پولیس کو دھکیل دیا۔ کنفرنٹیشن کا مطلب ہے محاذ آرائی، آمنا سامنا۔ کس کے ساتھ؟ with the attendees of the said political gathering، متذکرہ سیاسی گٹھ کے حاضرین کے ساتھ۔ اٹینڈیز کا مطلب ہے حاضرین۔ کس بنیاد پر؟ based on the latter's failure to observe draconian new law، مؤخر و ذکر کی ناکامی کی بنیاد پر کہ وہ نئے سخت قانون پر عمل نہ کر سکا۔ observe کا مطلب مشاہدہ کرنا، لیکن یہاں پر observe کا مطلب ہے کہ کسی قانون کو فالو کرنا، اس پر عمل درآمد کرنا۔ draconian new law، نیا سخت قانون۔ minted by parliament just days earlier، جو کچھ ہی دن پارلیمان کی طرف سے بنایا گیا۔ منٹ کا مطلب ہوتا ہے بنانا۔ پھر پولیس کو متذکرہ سیاسی گٹھ جوڑ کے حاضرین کے ساتھ محاذ آرائی کے لیے دھکیل دیا گیا۔ اس بنیاد پر مؤخر و ذکر یعنی سیاسی گٹھ کے جو حاضرین ہیں وہ نئے سخت قانون پر عمل کرنے میں ناکام رہے۔ قانون پارلیمان کی طرف سے صرف چند دن قبل بنایا گیا۔ فائنلی، آخر کار، the same law was put to use، اسی قانون کو استعمال میں لایا گیا۔ کس لیے؟ to initiate a new crackdown on the PTI leadership، پی ٹی آئی قیادت پر ایک نیا کریک ڈاؤن یا نئی سخت کارروائی کو آغاز میں لانے کے لیے۔ انیشیٹ کا مطلب ہوتا ہے آغاز کرنا۔ some of whom were picked up from parliament، ان میں سے کچھ کو پارلیمان سے اٹھایا گیا۔ in ugly scenes، انتہائی بھدے مناظر میں۔ reminiscent of dictatorial takeovers in the past، reminiscent of dictatorial takeovers in the past، جو کہ ماضی میں آمروں کے قبضے کی یاد دلاتے ہیں۔ reminiscent کا مطلب کی یاد دلانا۔ آخر کار اسی قانون کو استعمال میں لا کر پی ٹی آئی قیادت کے اوپر نئے کریک ڈاؤن کا آغاز کیا گیا۔ ان میں سے کچھ کو پارلیمنٹ سے اٹھایا گیا انتہائی بدنما مناظر میں، جو کہ ماضی میں آمرانہ قبضوں کی یاد دلاتے ہیں۔ The PTI's leaders may have gone overboard in their speeches on September 8۔ پی ٹی آئی کے رہنما 8 ستمبر کو اپنی تقریروں میں جذباتی ہو گئے تھے۔ گو اوور بورڈ کا مطلب ہوتا ہے جذباتی ہونا۔ They could not keep their pent up frustrations in check، وہ اپنی مخفی مایوسیوں کو کنٹرول میں نہ رکھ سکے۔ pent up frustrations، مخفی مایوسیاں۔ when they have ought to have been more circumspect while expressing themselves، جب انہیں بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے تھا اظہار کرتے ہوئے۔ circumspect کا مطلب احتیاط، محتاط، اور اس کے لیے دوسرا ورڈ ہے cautious۔ however، تاہم to use this as a pretext by law enforcers، قانون نافذ کرنے والوں کی طرف سے ایک جھوٹی وجہ بنا کر to arrest public representatives، عوامی نمائندوں کو گرفتار کرنا۔ briefly disappear a provincial chief executive، مختصر ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو غائب کرنا۔ and even raid parliament house، اور حتیٰ کہ پارلیمان ہاؤس پر حملہ کرنا۔
ایز سم رپورٹ سجیسٹ، جیسا کہ کچھ رپورٹس بتاتی ہیں، از اے ورنگ لو، انتہائی پریشان کن بات ہے۔ تاہم قانون نافذ کرنے والوں کی طرف سے ایک جھوٹ کو بنیاد بنا کر عوامی نمائندوں کو گرفتار کرنا، مختصر ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو ہی غائب کر دینا، اور حتیٰ کہ پارلیمان ہاؤس کے اوپر حملہ کرنا اور کچھ، جیسا کہ رپورٹ نے بتایا ہے کہ یہ انتہائی پریشانی کی بات ہے۔ اٹ واز پارٹیکولرلی انفارگیویبل، یہ بات خصوصاً ناقابل معافی تھی۔ دیٹ آل دس ہیپنڈ آن دی واچ آف پارٹیز، یہ سب کچھ ان پارٹیوں کی نگرانی میں ہوا۔ آن دی واچ آف کا مطلب کی نگرانی میں، which do not tire of talking about the supremacy of parliament، جو پارلیمان کی بالادستی کے متعلق باتیں کرتے ہوئے نہیں تھکتی۔ یہ بات خصوصاً اس لیے ناقابل معافی ہے کہ یہ سب کچھ ان پارٹیوں کی زیر نگرانی ہوا ہے جو پارلیمان کی بالادستی کی باتیں کرتے ہوئے نہیں تھکتی۔ The only consolation was that، صرف تسلی کی بات یہ ہے، on Tuesday، منگل کو، representatives from all major political parties united in demanding، تمام بڑی سیاسی پارٹیوں سے نمائندوں نے متحد ہو کر مطالبہ کیا ہے that the National Assembly Speaker take strict action، کہ قومی اسمبلی کا سپیکر سخت کارروائی کرے۔ تسلی کی صرف ایک ہی بات ہے کہ منگل کو تمام بڑی سیاسی پارٹیوں سے نمائندوں نے متحد ہو کر مطالبہ کیا کہ قومی اسمبلی کا سپیکر سخت کارروائی کرے۔ It is hoped that the pushback will come from the institution، امید کی جاتی ہے کہ ادارے سے رد عمل آئے گا، as a whole، مجموعی طور پر، and that the politicians from across the divide will see this as an opportunity، کہ سیاستدان جو تقسیم ہیں وہ اسے ایک موقع کے طور پہ دیکھیں گے یا سمجھیں گے، to repair relations with each other، ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات کو مرمت کرنے میں یا بہتر بنانے میں۔ امید ہے کہ ادارے سے رد عمل آئے گا مجموعی طور پہ، اور سیاستدان جو تقسیم کا شکار ہیں وہ اس کو ایک موقع غنیمت جانیں گے اپنے ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانے میں۔